नहमदु व नुसल्ली व अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पारा नंबर 27 और सूरह ज़ुर्रियात की आखिरी आयत हैं। हम शुरू करेंगे आयत नंबर 43 से, जिसमें बयान किया गया कि और हमने जोड़े बनाए हर चीज़ की ताकि तुम गौर व फिक्र करो, बस दौड़ो अल्लाह की तरफ और इसकी पनाह ले लो। बेशक मैं तुम्हें इस के गज़ब से खुला डराने वाला हूँ। ना बनाओ अल्लाह के साथ कोई और माबूद, बेशक मैं तुम्हें इसके गज़ब से खुला डराने वाला हूँ। इस तरह नहीं आया कि इनसे पहले लोगों के पास कोई रसूल, मगर उन्हें यही कहा कि ये साहर है या दीवाना। क्या पहलू ने पिछलों की यही वसीयत की थी? नहीं, बल्कि ये लोग सरकश हैं। बस आप इनसे रुखे अनवार फेर लीजिए, आप पर कोई इल्ज़ाम नहीं होगा। आप समझाते रहिए, यकीनन समझाना अहले ईमान के लिए फ़ायदा बख्श है। और नहीं पैदा फरमाया मैंने जिन्नो इंस को मगर इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। ना तलब करता हूँ मैं इनसे रिज़्क और ना ये तलब करता हूँ कि वो मुझे खिलाएं। बिलाशुबा अल्लाह ताला ही सबको रोज़ी देने वाला है, कुव्वत वाला है और ज़ोर वाला है। बस इन ज़ालिमों के लिए अज़ाब का वैसा ही हिस्सा है जैसा इनके हम मुशरबों को हिस्सा मिला था। बस ये जल्दबाजी ना करें, बस तबाही है इनके लिए जिन्होंने कुफर किया इस दिन से जिसका इनसे वादा किया गया था। तफसीर के मुताबिक मकसद तो ये है कि इन्हें ईमान कबूल करने की दावत दी जाए, लेकिन यहाँ फ़ाफिर्रु का हुक्म इस्तेमाल किया गया है। गोया बताया जा रहा है कि शैतान तुम्हारे पीछे है, नामालूम किस वक़्त आकर तुम्हें दबोच ले, इसलिए जल्दी करो, भागो और एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अल्लाह की पनाह में आ जाओ। जिसे वहाँ पनाह मिल जाए, इसे शैतान की वसवसा अंदाजियाँ कोई ज़रर नहीं पहुँचा सकती। अल्लामा पानीपती भी लिखते हैं, फ़फ़िर्रु मिन कुल्ली शाइइन इलल्लाहि बित्तवज्जुहि वल महब्बति वल इस्तिग़राक़ि वम्तिसालिल अवामिरी, यानी हर चीज़ से दामन छुड़ाकर इसकी तरफ भागो, इस राह में जो चीज़ घायल हो इसे ठोकर से परे हटा दो। अल्लाह ताला की ज़ात की तुम्हारी तवज्जो और मोहब्बत का मरकज़ बन जाए। इसके ज़िक्र और इसके अनवार के मुशाहिदा में ही तुम महू हो और इसके हर हुक्म की तमील बड़े ज़ौक़ व शौक़ से करो। मगर बड़े अफसोस से मैं ये कहूँगी कि क्या हम लोग ऐसा ही कर रहे हैं? हम अल्लाह की तरफ तो नहीं, बहरहाल शैतान की तरफ ज़रूर भाग रहे हैं। अल्लाह ताला हमें शैतान के पनाह से महफूज रखे और उसके वसवसा अंदाजियों से हमें भी महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अक्सर उलमा ने मिन्हू की ज़मीर का मरजा अज़ाब और गज़ब बताया है, यानी मैं तुम्हें अज़ाब से डराने आया हूँ, लेकिन अल्लामा हकी ने मिन्हू का मरजा ज़ात बारी को बनाया है। अगली आयत के मुताबिक ये अफाकी और अनफसी दलाइल जिनका तुम्हारे सामने अंबार लगा दिया गया है, इनसे जिस तरह रोज़े क़यामत का सबूत मिलता है, इसी तरह ये हकीकत भी आयां हो गई है कि वो वहदहू ला शरीक है। बेशक जब इसे मुखय्यर अक़ौल कारखाना कायनात का हालिक और मालिक वही है, तो फिर और कौन है जिसको इसका किसी जोहत से भी हमसर बनाया जाए या इसकी इबादत की जाए। इसलिए यहाँ वाज़ेह तौर पर तंबीह कर दी गई है कि ख़बरदार अल्लाह ताला के साथ किसी गैर को खुदा और माबूद ना बनाना, और ना वरना अब्दी अज़ाब में मुबतला कर दिए जाओगे। नजात के सारे रास्ते, सारे दरवाज़े बंद हो जाएंगे। मुझे इसने तुम्हारी तरफ भेजा है तुम्हें बर वक्त खबर कर दूँ। फिर बयान फरमाया गया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए हबीब, ये अहले अरब आपको कभी साहर कहते हैं, कभी दीवाना कहते हैं। ये कोई निराली बात नहीं। आपसे पहले भी जो अंबिया तशरीफ़ लाए, इनकी कदर नाशनास कौमों ने ऐसे ही अलक़ाबात से इन्हें नवाजा। फिर बयान फरमाया गया कि ज़मानो मकान के वज़ा बाद और तफावत के बावजूद इनकी फ़िक्र व कौल में ये यकसानियत कहाँ से आ गई? हर दाई हक़ को हर ज़माना में इन अल्फाज से क्यों याद किया गया है कि क्या ऐसा तो नहीं हुआ कि अगले पिछलों को वसीयत करते चले गए कि हमने अपने नबियों के साथ ऐसा सलूक किया है और इनके ऐसे ऐसे नाम रखे हैं। याद रखना, अगर तुम्हारे पास भी कोई नबी आए तो तुम भी हमारी तरह इसको साहर और मजनून ही कहना। नाऊज़ु बिल्लाह। अगली आयत के मुताबिक पहली बात की तरदीद कर दी
نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ بھی سرکش لوگ تھے اور پہلے بھی سرکش لوگ تھے اور یہ بھی نافرمان لوگ ہیں۔ اسی سرکشی نے ان میں فکر و خیال کی یکسانیت پیدا کر دی ہے۔ جب بھی کوئی خیر اندیش کسی سرکش کو اس کی سرکشی سے باز رکھنے کی تلقین کرتا ہے تو وہ اسے اپنی توہین تصور کرتا ہے اور اسے یہ نصیحت جس میں اس کو اسی کی بھلائی مقصود ہے، اسے ذاتی معاملات میں مداخلت بے جا محسوس ہوتی ہے اور اپنی ناسخ اور مشفق کو دیوانہ یا ساحر کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اگلی آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ سرکشوں کی سرکشی سے آپ کو کیا خوف؟ اے محبوب، آپ تو اس لیے جواب دہ نہیں، آپ کا کام نصیحت کرنا ہے، آپ اپنے محبت بھرے انداز سے اپنا فرض ادا کرتے رہیے۔ کجتبہ لوگ اگر اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے تو ان کی قسمت اہل ایمان تو اس چشمہ فیض سے اپنی کشت ایمان کو سیراب کر رہے ہیں اور تا قیامت سیراب کرتے رہیں گے۔ سورج کا کام چمکنا اور ہر سو نور افشانی کرنا ہے۔ اگر اندھے اس کی روشنی سے مستفیض نہیں ہو رہے تو کیا ہوا؟ آنکھوں والے تو فیض یاب ہو رہے ہیں۔ اندھوں کی وجہ سے سورج چمکنا نہیں چھوڑ دے گا۔ اگلی آیت میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اس آیت کی تشریح یوں بیان فرمائی ہے: ما خلقت الجن والانس الا لآمرهم بالعبادات، یعنی میں نے انس و جن کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ میں انہیں حکم دوں کہ وہ میری عبادت کریں۔ انسان کو عقل و فہم، اعتبار اور اختیار کی جو نعمتیں ارزانی کی گئی ہیں، ان کا تقاضا ہے کہ وہ اپنی جبین نیاز اسی ذات کے سامنے جھکائے جس نے اسے پیدا فرمایا ہے، اپنا گناہ گوں احسانات سے اسے مالا مال فرمایا ہے۔ اب اگر وہ کسی اور کی عبادت کرنے لگے جو نہ اس کا خالق ہے اور نہ اس کا مالک، تو یہ اس کا اپنا پروردگار ہے، یا بالکل الحدود و دہریت کا راستہ اختیار کر لے تو گویا وہ اپنی فطرت سے جنگ آزما ہے اور اپنی طبع سلیم کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگلی آیت میں بتایا گیا کہ ان میں سے رزق کا طلبگار نہیں، یعنی کہ اللہ کسی سے بھی رزق کا طلبگار نہیں، نہ اس کے لیے ان کو اپنی عبادت کا حکم دے رہا ہوں۔ مجھے ان کے سجدوں اور ان کی اطاعتوں کی حاجت ہے نہیں، ہرگز نہیں۔ میں اس میں انہی کا فائدہ ہے۔ میرے حضور جب وہ سر نیاز جھکائیں گے تو میں ان کی خفتہ صلاحیتیں بیدار کر دوں گا، حیوانی شیطانی ہتھ کنڈوں سے ان کو چھٹکارا مل جائے گا، ان کا عقاب ہمت ایسی بلندیوں پر کشا ہو جائے گا جہاں فرشتوں کی رسائی بھی نہیں ہو سکتی۔ سبحان اللہ! جو اللہ تعالیٰ کی عبادت سے محروم رہتے ہیں ساری عمر ان کا قدم خوانی زندگی کے دائرہ سے باہر نکل ہی نہیں پاتا، انہیں انسانی عظمتوں اور ان کی صلاحیتوں کو بے کرانیوں کا علم ہی نہیں ہوتا، حیوانی زندگی کی لذتوں میں ہی وہ مگن رہتے ہیں اور اپنی اصلاح کی زرعی مواقع کو ضائع کر دیتے ہیں۔ اگلی آیت میں رزق دینے والا خود اللہ تعالیٰ ہے، وہی قوت والا مضبوط ہے اور کسی کا دست نگر نہیں، ہر چیز اپنے وجود اور اپنے بقا میں اس کی جود و کرم کی محتاج ہے بے شک۔ پھر اگلی آیت میں بیان فرمایا گیا کہ ذنوبن بڑے ڈول کو کہتے ہیں جس سے کنویں سے پانی نکالا جاتا ہے۔ ڈول میں جتنا پانی آتا ہے وہ ڈول کھینچنے والے کا وہی حصہ ہوتا ہے، اس لیے ذنوبن کا لفظ حصہ اور نصیب کے معنی میں بھی استعمال کیا گیا۔ اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ کفار مکہ کے لیے بھی عذاب کا ایک حصہ مقرر ہے، جس طرح اپنے اپنے وقت پر پہلی قوموں کے فاسقین کو اپنا اپنا حصہ ملا، ان لوگوں کو بھی مل کر ہی رہے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کی پیش نظر ان نزول عذاب کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے۔ یہ لوگ جلد بازی سے کام لے رہے ہیں، سوچنے اور سمجھنے والوں کی جو مہلت انہیں دی گئی ہے اسے بھی ابس تکرار میں ضائع کر رہے ہیں۔ آپ انہیں فرمائیے کہ نزول عذاب کے لیے جلدی مت مچاؤ، عذاب آئے گا اور ضرور آئے گا، لیکن اپنے مقرر وقت پر۔ جب یہ عذاب آئے گا تو یہ ہزار بھاگیں گے لیکن وہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ آخری آیت میں بیان فرمایا گیا کہ منکرین حق جو آفتاب ہدایت کی ضیاء پاشیوں کے باوجود اندھے بنے ہوئے ہیں اور کفر الحاد کی راہ پر بھاگے چلے جا رہے ہیں، جب وہ دن طلوع ہوگا جو ان کی تباہی کے لیے متعین ہے تو اس روز ان بدبختوں کی حالت زار بڑی خوفناک ہوگی۔ اللہ حافظ۔